बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन करम, सूरतुल कौसर का एक दिन का वजीफा, कसम खुदा की सड़क पे मांगने वाला फकीर भी खरबपति बन जाएगा। हर रोज दौलत में इजाफा होता जाएगा। सूरत कौसर का एक दिन का वजीफा फिर जो होगा तमाशा पूरा मोहल्ला देखेगा। वजीफा करने से 1500 करोड़ भी मांगो मिल जाएंगे। मोहतरम नाज़रीन कराम, सूरत कौसर का एक दिन का अमल आज के बाबरकत दिन में कर लेना खुदा की कसम बहुत ही ताकतवर वजीफा है। दौलत ना मिले तो मेरा गिरेबान पकड़ लेना। मोहतरम नाज़रीन कराम, अगर इंसान की जिंदगी में खैर बरकत होगी तो वो कभी परेशान नहीं होगा, और इंसान की जिंदगी में बरकत नहीं तो अगर सारी जिंदगी बादशाहत इसे अता कर दी जाए फिर भी वो परेशान रहेगा। इसलिए गुर्बत और अफलास दूर करने के लिए जरूरी है कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ सही मानों में रुजू किया जाए। अल्लाह तबारक व तआला से खैर बरकत का सवाल किया जाए। इंसान की जिंदगी में असल चीज अल्लाह तबारक व तआला की रहमत और फजल का शामिल हाल होना है। तो ये इससे ज्यादा बेहतर है कि आप इससे बहुत ज्यादा रिस्क मांगे, बस उतना ही मांगे उसने जो रिस्क दिया हुआ है इसी में बरकत आ जाए। मेरे भाइयों मेरी बहनों, आज 1500 करोड़ भी मांगोगे तो अल्लाह पाक आपको देंगे, जरूर देंगे। मेरे भाइयों मेरी बहनों, अल्लाह पाक की जात पर यकीन करते हुए इस वजीफे को आज के बाबरकत दिन कर लेना। ये वजीफा जो भाई बहन इस वजीफे को पढ़ लेते हैं, किसी एक दिन पढ़ लेते हैं, मेरे भाइयों मेरी बहनों, दौलत जितनी इसको चाहिए होती है वो इसको मिल जाती है। कुछ मेरी ऐसी बहनें हैं, कुछ मेरे भाई हैं जिनको फौरी पैसों की जरूरत पड़ जाती है, फौरी जरूरत होती है। पूरा साल इनको ये मौका नहीं मिलेगा। वो पूरे साल में जब माह सफर आए और इनको पूरा साल जब भी पैसों की तंगी हो, रिस्क की तंगी हो, किसी भी एक दिन ये वजीफा जो सूरत कौसर का बताने लगा हूं, मेरे भाइयों मेरी बहनों, अपनी बड़ी से बड़ी जो आपकी रकम है जिसकी आपको जरूरत है इस हाजत की नियत कर लेनी, चाहे वो 100 करोड़ चाहे वो 100 अरब हो। नाज़रीन किराम, आप लोग ये वजीफा पढ़ने से पहले बस इतनी नियत कर लेना कि मुझे मिसाल के तौर पर 50 लाख चाहिए, मैं इसके लिए वजीफा पढ़ रहा हूं या पढ़ रही हूं। मुझे 1 करोड़ चाहिए, मैं इसके लिए वजीफा पढ़ रहा हूं या पढ़ रही हूं। नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसा वजीफा बताने जा रहे हैं कि जिस वजीफे की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला न सिर्फ रिज्क का दरवाजा खोल देते हैं बल्कि इंसान की सारी परेशानियां दूर फरमा देते हैं। ये वजीफा क्या है, इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात जानने के लिए वीडियो को शुरू से आखिर तक लाजमी देखिए। तो नाज़रीन किराम, अगर आपका दौलत का मसला है, लड़ाई झगड़े का मसला है, घर में तंगदस्ती मोहताजी है, घर में लड़ाई झगड़े बहुत ज्यादा हैं, अगर कोई बात नहीं मानता या कारोबार में बरकत नहीं है या मुनाफा नहीं हो रहा या कारोबार चल नहीं रहा, बस ये एक वजीफा करने से जो मोजज़ात होंगे आप देखते रह जाएंगे। और काफी लोग ऐसे हैं जो वजीफा करके थक गए हैं लेकिन इनको कामयाबियां नहीं मिलती, इनके रास्ते में इसी तरह की रुकावटें हैं, इसी तरह की बंदिशें हैं। तो इनके लिए ये भी अमल है, वो भी इस वजीफे को कर लें तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ऐसा मौजज़ा फरमाएंगे, अल्लाह पाक ऐसा करम फरमाएंगे कि तमाम मुश्किलात तमाम परेशानियां खत्म हो जाएंगी। मेरे भाइयों मेरी बहनों, माह सफर के किसी भी एक दिन आपको ये वजीफा पढ़ना है और जगह की कोई पाबंदी नहीं। घर में हो तो घर में पढ़ लो, बाहर हो तो बाहर पढ़ लो, जहां कहीं मौजूद हो, जिस जगह पे बैठे हो साफ सुथरी जगह होनी चाहिए। नाज़रीन किराम, मतलब आप खुद समझदार हैं, कोई गंदी या नापाक जगह बिल्कुल ना हो। जगह पर आपको बैठना है जिस तरह घर में हम लोग बैठते हैं, घर तो साफ सुथरे ही होते हैं हर बंदे के, तो आप साफ सुथरी जगह पर कोशिश करें कि घर में बैठ जाएं। अगर घर से कहीं आप लोगों की कोई ऐसी मजबूरी है कि आप घर से बहुत दूर हैं तो आप जहां मौजूद हैं वहां पर देखें कि कोई साफ सुथरी जगह हो, वहां बैठ जाएं। माह सफर में से किसी भी एक दिन कर लेना। सारी जिंदगी अगर मुझे झोली उठाकर दुआएं ना दो तो फिर मुझे कहना। वजीफा बताने लगा हूं, इतना खास वजीफा बताने लगा हूं, जितनी बड़ी रकम चाहिए हो, जितना पैसा चाहिए हो, जितनी दौलत चाहिए हो, जितनी कैश रकम चाहिए हो, ये वजीफा कैश रकम को हासिल करने के लिए है। पैसों को फौरी तौर पर हासिल करने का वजीफा आपको बता रहा हूं। सिर्फ आपको पैसों के लिए वजीफा पढ़ना है, सिर्फ और सिर्फ कैश रकम की हाजत के लिए ये वजीफा पढ़ना। ये वजीफा आप लोगों को अगर करोड़ चाहिए हो तो मुझे अल्लाह पाक की जात पर यकीन है, ये वजीफा पढ़ के आप लोग दुआ मांग लीजिएगा। आप लोग भी अल्लाह पाक की जात पर पूरा यकीन करके आपको ये वजीफा पढ़ना है। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, रिस्क और पैसा देने वाली जात मेरे अल्लाह पाक की है। आप लोग मांग कर देखिएगा, आप लोग रकम की हाजत की नियत करके ये वजीफा पढ़ लीजिएगा। बस फिर मुझे बताइएगा, इंशाअल्लाह फौरी तौर पर ऐसी गायबी मदद होगी कि लोगों को यकीन नहीं आएगा ये पैसों का बंदोबस्त कैसे हो गया, ये कैसे इतना बड़ा मौजज़ा हो गया, हमारे पास ये पैसा कहां से आ गया, कौन देकर चला गया। आप लोग खुद हैरान रह जाएंगे इंशाअल्लाह। अब नाज़रीन किराम, वजीफा समझ लीजिए। आप लोग वीडियो स्किप करते हो, फिर शिकायत करते हो कि वजीफा असर नहीं कर रहा, क्योंकि समझते ही नहीं हो, अमल को पूरी तरह समझोगे नहीं कि वजीफा को कितनी तादाद में पढ़ना है, किस तरह पढ़ना है। इसको अगर समझोगे तो वजीफा असर करेगा।
میرے بھائیوں میری بہنوں اب وظیفے کو سمجھ لیں تاکہ آپ لوگ جب عمل کرنے لگیں تو آپ کو پریشانی نہ ہو۔ ماہ سفر میں کسی ایک دن جہاں کہیں جیسا کہ میں نے بتایا سکون سے بیٹھ جائیے، بلکہ اطمینان سے بیٹھ جائیں۔ جلد بازی میں یہ وظیفہ آپ لوگ نہیں کریں گے۔ جلد بازی میں اگر کرنا ہے تو پھر آپ کی مرضی ہے، پھر وظیفہ بے دلی سے ہو جاتا ہے، تو بے دلی سے وظیفہ آپ کو نہیں کرنا۔ 1-2 منٹ کا عمل اگر اس میں بھی آپ لوگ جلد بازی کر لیں گے تو پھر آپ لوگ خود سمجھدار ہیں، نہ ہی بے دلی سے کرنا ہے نہ ہی جلد بازی سے کرنا ہے۔ 1-2 منٹ تنہائی میں گھر میں سکون سے یا جہاں کہیں بیٹھے ہو بیٹھ جائیں کہ کوئی آپ کو تنگ نہ کرے۔ سب سے پہلے آپ لوگ جو رقم چاہیے ہو، مجھے 50 کروڑ چاہیے، میں اس کے لیے وظیفہ پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں، میری بہنیں، میری مائیں، میری بیٹیاں، میرے بزرگ سب اس وظیفے کو کر لیں۔ وظیفہ آپ ماہ سفر کے کسی ایک دن کر لیں، جتنی بڑی رقم چاہیے اس حاجت کی نیت کر لیں۔ اس کے بعد آپ لوگ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ ایک مرتبہ ثواب کے لیے میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ میں نے آپ کو درود پاک پڑھ کے بتایا ہے، آپ کو جو درود پاک پڑھنا ہو آپ پڑھ سکتے ہو، جو درود پاک آپ کو یاد ہو ایک مرتبہ، صرف ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد آپ لوگوں کو یہ وظیفہ کرنا ہے۔ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے، جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے، جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو ایک سلسلہ ہے ہمارا جو قافلہ ہے اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔ اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں جن سے لاکھوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ اب چلتے ہیں وظیفے کی جانب۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کر آپ لوگوں کو سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر آپ کو یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ بڑا ہی آسان سا وظیفہ ہے، اور ناظرین کرام یہ عمل بہت آسان ہے۔ صرف آپ کو 21 مرتبہ یا غنیو پڑھ لینا ہے، صرف 21 مرتبہ آپ کو پڑھ لینا ہے۔ جب 21 مرتبہ یا غنیو پڑھ لیں تو آپ تمام دوست احباب کو سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ 11 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لیں، پھر اس کے بعد آپ کو 21 مرتبہ یا رضا کو پڑھ لینا ہے، پھر 11 مرتبہ آپ کو اسی وقت سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ 11 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لیں، اب آپ نے پھر اس کے بعد 21 مرتبہ یا وہابو کو پڑھنا ہے، پھر تیسری اور آخری مرتبہ آپ کو 11 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ سب سے پہلے اپنی حاجت کی نیت کر لیں۔ اس کے فوراً بعد آپ لوگوں کو جیسا میں نے بتایا کہ ایک مرتبہ کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ لوگوں کو 21 مرتبہ یا غنیو پڑھنا ہے، اور اس کے فوراً بعد آپ لوگوں کو سورہ کوثر 11 مرتبہ پڑھنی ہے، پھر 21 مرتبہ یا رضاقو پڑھنا ہے، پھر 11 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے، اس کے بعد 21 مرتبہ یا وہابو پڑھنا ہے، اور پھر 11 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے، اور آخر میں ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ کو دل میں پہلے جو آپ چاہتے ہیں وہ حاجت ضرور رکھیے، اور اس عمل کو میرے بتائے ہوئے طریقے سے کر لیجئے۔ آپ کو اگر ایک دن میں فائدہ نہ ہو تو دوسرے دن میں اس عمل کو کیجئے، اور اسی طرح تیسرے دن بھی یہ عمل کیجئے۔ آپ کو جب تک آپ کی حاجت یا مراد پوری نہ ہو جاتی اس عمل کو کیجئے، آپ کو کامیابی ضرور ملے گی، آپ کی حاجت ضرور پوری ہوگی۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ اس عمل کو کریں اور آپ کو فائدہ نہ ہو۔ بس اللہ پہ پورا یقین رکھنا ہے۔ اس عمل کو جب تک کریں نماز کی پابندی لازمی کریں۔ ویسے بھی نماز تو آپ کو ہر حال میں پڑھنی چاہیے، اور نماز جو ہے پڑھنے سے انسان کا رزق بڑھ جاتا ہے۔ نماز پڑھنے سے رزق کی جو بھی تنگی ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اور دوسرا یہ کہ روزانہ کچھ نہ کچھ صدقہ ضرور دیا کریں۔ صدقہ جو ہے وہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، مصیبتوں کو دور کر دیتا ہے، اور اگر آپ اللہ کی راہ میں 1 روپیہ دو گے تو آپ کو 10 گنا دنیا میں مل جاتا ہے اور 70 گنا آخرت میں ملتا ہے۔ تو صدقہ ضرور دیا کیجئے۔ اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے، یا اللہ آپ کو اپنی شان کریمی کا واسطہ ہم گناہگاروں پہ اپنے گھر کے دروازے بند نہ کر۔ ہم سیاہکار ہیں لیکن ہیں تو تیرے ہی بندے، تیرے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں۔ یا ذوالجلال والاکرام ہم تجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں جو تنہائی میں کیے یا محفل میں کیے یا نادانی میں کیے یا انجانے میں کیے۔ اللہ اپنی شان کریمی کے صدقے، اپنے کعبہ کی عظمت کے صدقے معاف فرما دے۔ اس کے علاوہ ناظرین سورۃ الکوثر کے بہت سے فوائد ہیں۔ سورۃ الکوثر میاں بیوی میں محبت، بیماری کا علاج اور کثرت رزق کے لیے بہت مفید ہے۔
नाज़रीन करام, ये वजीफा जब पढ़ा जाता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमत जोश में आ जाती है। अगर आप सच्चे दिल के साथ इन कलमात को पढ़कर अल्लाह से मांगेंगे तो यकीन जानिए ये मैं आपको लिख कर दे सकता हूँ, आपकी तमाम दुआएं, आपके तमाम रिज्क के मसाइल आज ही हल हो जाएंगे। बस शर्त यह है कि आप जो भी अमल करें सच्चे दिल के साथ इस अमल को किया करें। नाज़रीन करम, आपको जो भी वज़ाइफ बताए जाते हैं इनको आजमाइश के तौर पर ना किया करें, बल्कि सदक दिल के साथ अल्लाह ताला की जात पर मुकम्मल यकीन और भरोसा रखते हुए वज़ाइफ किया करें। और इसके साथ साथ नमाज का एहतमाम भी लाजमी किया करें, क्योंकि कोई भी वजीफा नमाज के बगैर ज्यादा असर नहीं करता। जब आप 5 वक्त नमाज बाजमात अदा करने का मामूल बना लेंगे तो वजीफा बहुत जल्द असर करेगा और आपकी दुआएं भी बहुत जल्द अल्लाह की बारगाह में कबूल होंगी। मैं अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ कि आपकी और मेरी और हम सब की मुश्किलों को दूर फरमाए, हमारे तमाम मसाइल हल कर दे, हमारे लिए आसानियां पैदा कर दे। ए अल्लाह, तू हर चीज पे कादिर है, तू मेरी मुश्किलात दूर कर दे, मेरी परेशानियां दूर कर दे, मेरी दुआएं कबूल कर दे, जो भी मेरे ऊपर बंदिशें, जो भी मेरे ऊपर रुकावटें हैं वो दूर कर दे। ए अल्लाह, तू हर चीज पे कादिर है। और अल्लाह ताला से दुआ कीजिएगा कि हमारे सगीरा और कबीरा गुनाह माफ फरमाए और हमें गुनाहों से तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें। मोहतरम नाज़रीन कराम, अपने रिज़्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट्स में जरूर लिखा करें। कंजूसी मत किया करें, क्योंकि जब अल्लाह पाक से मांगने की बारी आती है तो हम करोड़ों नहीं अरबों मांगते हैं और अल्लाह पाक का एक नाम लिखने में सोच में पड़ जाते हैं। तो जब अल्लाह पाक ने ही हमारी हर मुश्किल दूर फरमानी है और बेशक वो दूर फरमाता है, तो अल्लाह पाक से मोहब्बत के इजहार के लिए एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।